लाहौर शहर में जो लड़कियों के अगवा की वारदातें तेज़ी से फैल रही हैं। लाहौर शहर में ख़वातीन के अगवा और ज़्यादती के वाक़यात तेज़ी से बढ़ रहे हैं। लाहौर पुलिस ने दावे तो बहुत किए हैं कि लाहौर शहर में ज़्यादती के केस कम हो रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मिर्ज़ा रमज़ान बेग न्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। आज हम बात करेंगे लाहौर शहर में जो लड़कियों के अगवा की वारदातें तेज़ी से फैल रही हैं, उस हवाले से आज हम आपको बताएंगे कि लाहौर शहर में ख़वातीन के अगवा और ज़्यादती के वाक़यात तेज़ी से बढ़ रहे हैं। और लाहौर पुलिस के दावे हैं कि लाहौर शहर में जो ज़्यादती के केसेस बढ़ रहे हैं, इसको रोकने के लिए ख़ुसूसी इक़दाम किए जा रहे हैं। लेकिन अगर देखा जाए तो रवां साल के 8 माह के दौरान लाहौर शहर में 457 लड़कियों को अगवा ज़्यादती की नीयत से अगवा किया गया। और दूसरी तरफ देखा जाए तो 255 लड़कियों को ज़्यादती का निशाना बनाया गया, जबकि 4 को गैंग रेप का निशाना बनाया गया। लाहौर पुलिस ने दावे तो बहुत किए हैं कि लाहौर शहर में ज़्यादती के केस कम हो रहे हैं, लेकिन हकीकत इसके बरअक्स दिखाई दे रही है। आपको याद होगा कि मीनार पाकिस्तान में जिस तरह वो लड़की से बदतमीज़ी की गई, इसी तरह PIC में जो ख़ातून है उसको ज़्यादती का निशाना बनाया गया। इसी तरह चूँकि इलाका में भी माँ बेटी को ज़्यादती का निशाना बनाया गया, तो लाहौर शहर में ये केस बढ़ते चले जा रहे हैं, जिसमें ख़वातीन गैर महफूज दिखाई दे रही हैं और एक खौफ व हरास भी फैला हुआ है। CCP लोग ग़ुलाम महमूद डोगर और DIG ऑपरेशन जो सुहेल चौधरी तैनात हुए हैं, उनका कहना है कि ये बढ़ते हुए वाक़यात को रोकने के लिए तमाम DSP SHOs को टारगेट दिए गए हैं कि जहां कहीं भी इस तरह के वाक़यात होते हैं फ़ौरी रिस्पॉन्स किया जाए और मुतल्लिका मुलज़म को गिरफ़्तार करके कैफ़रे किरदार तक पहुंचाया जाए। आज का हमारा ये मौजू है कि ख़वातीन किस तरह गैर महफूज हो गई हैं। आए रोज़ FIR जो हैं वो बढ़ती चली जा रही हैं। कभी किसी जगह लड़की को अगवा किया जाता है, कभी लड़की के साथ ज़्यादती की जाती है, और दूसरी तरफ जो बच्चे हैं वो भी गैर महफूज हैं, उनको भी बदफेली का निशाना बनाया जा रहा है। अब तक 45 बच्चों को बदफेली का निशाना बनाया जा चुका है और लाहौर शहर की 6 डिवीज़नों में ये केसेस तेज़ी से बढ़ रहे हैं और इसके लिए एक हिकमत अमली तैयार करने की ज़रूरत है। मुल्ज़मान को सज़ा दिलवाना सबसे बड़ी पुलिस की कामयाबी है। तफ्तीशी अफसरान फौरी तौर पर मेडिकल करवाएं। मेडिकल जब आ जाए फौरी तौर पर मुल्ज़म को गिरफ़्तार करके बाकायदा शनाख्त परेड कराया जाए और 164 के बयान करवाने के बाद उसको जेल भेजा जाए। तो हमारा ये कहना है कि अगर ये ख़वातीन के साथ जो ज़्यादती के केसेस तेज़ी से बढ़ते जा रहे हैं, और लाहौर पुलिस इसमें क्या किरदार अदा कर रही है, अगर देखा जाए तो लाहौर शहर की अगर 2 करोड़ की तक आबादी हो चुकी है, इस 2 करोड़ आबादी में जितनी पुलिस कार्रवाइयाँ कर रही हैं या तफ्तीशी अफसरान जो मुल्ज़मान को कैफ़रे किरदार तक पहुँचाने के लिए जो दावे करते हैं, वो दावे महज दावे साबित हो रहे हैं। पुलिस तफ्तीशी अफसरान मुल्ज़मान से मुबैना तौर पर रिश्वत लेकर उसका मेडिकल ही होने नहीं देते। तो ज़ाहिर सी बात है, जब तक आपका मेडिकल नहीं होता और रिपोर्ट नहीं आती, तब तक केस कैसे मजबूत होगा। और इसमें ज़्यादातर लड़कियां जो हैं 65% जो हैं उसमें मुल्ज़मान वो बड़ी इसी वजह से हो जाते हैं कि उनको तफ्तीशी अफसरान सज़ा दिलवाने में मुकम्मल तौर पर नाकाम दिखाई देते हैं। हमारे लाहौर शहर में अब ये वाक़यात दर्दनाक हद तक बढ़ चुके हैं और जो शख्स या इर्द गिर्द के लोग इसको देखते हैं वो खौफ व हरास में मुब्तला हो जाते हैं। DIG ऑपरेशन सुहेल चौधरी के लिए ये बड़ा चैलेंज है इसको रोकने के लिए कि वो किस तरह इस बढ़ते हुए जराइम को रोकते हैं। आइंदा उन्होंने एक कमेटी भी बनाई कि SHO जो हैं वो इंस्पेक्टर लेवल के हैं या जो सीनियर हैं वो लगेंगे, ताकि इलाके को वो अच्छी तरह समझते हों। इलाके के जब तक वो अहले इलाका को समझेंगे नहीं, तब तक वो कामयाब नहीं होते। यहाँ पर जराइम किस तरह का है, किस तरह के लोग बसते हैं,
کرایہ داری ایکٹ کیا ہے، یہ علاقہ کتنا ہے، کتنے یہاں پر جرائم پیشہ لوگ رہتے ہیں، یہ سارا کچھ سمجھنے کی بہت ضرورت ہوتی ہے۔ اور جب تک ایس ایچ او یہ سمجھتا نہیں ہے، اس کو علاقے کی سمجھ نہیں آتی۔ اور دوسری طرف جو ڈکیتی چوری کی وارداتیں وہ بھی تیزی سے بڑھتی جا رہی ہیں۔ تو ہمیں سب سے پہلے جو ماؤں بہنوں کے ساتھ جو زیادتی کے واقعات رونما ہو رہے ہیں، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایسی حکمت عملی تیار کرنے کی ضرورت ہے جس سے خواتین کے زیادتی کے واقعات کو روکا جا سکے۔ ایس پی صاحبان کو باقاعدہ طور پر ان کے ساتھ میٹنگ بھی ہوئی اور ان کو اس حوالے سے آگاہ کیا گیا کہ اغوا کے جو واقعات ہیں اس میں بھی اضافہ ہو رہا ہے اور جو زیادتی کے واقعات ہیں اس میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، اور اس کو روکنے کے لیے جو ملازم ہیں وہ باقاعدہ طور پر علاقے میں گشت کریں، جہاں جہاں ایسے اوباش لوگ موجود ہیں ان کے خلاف کارروائی کریں، اور جو ان کو باقاعدہ طور پر بلیک میل کرتے ہیں ان کے گرد بھی گھیرا تنگ کیا جائے۔ اور ڈی آئی جی آپریشن سہیل چودھری نے واضح طور پر ایس ایچ او صاحبان، ڈی ایس پی صاحبان، ایس پی صاحبان کو احکامات جاری کر دیے ہیں کہ اس معاملے میں کسی قسم کی غفلت نہیں برتی جائے گی اور فی الفور ایسے ملزمان کے خلاف کارروائی سخت سے سخت کی جائے تاکہ وہ آئندہ کسی بھی لڑکی کو زیادتی یا اپنی ہوس کا نشانہ نہ بنا سکے۔ اب تک لاہور شہر کے رواں سال کے دوران 457 لڑکیوں کو زیادتی کی نیت سے اغوا کیا گیا، جبکہ 255 لڑکیوں کو زیادتی کا نشانہ بنایا گیا۔ اس میں 4 گینگ ریپ بھی شامل ہیں، 45 بچوں کو بدفعلی کا نشانہ بنایا گیا۔ تو اس سے واضح طور پر لاہور کے جو شہری ہیں وہ اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہیں، وہ خوف و ہراس میں بھی مبتلا ہیں۔ لڑکیاں جو گھروں سے باہر نکلنے کے لیے بھی اب گھبرانا شروع ہو گئی ہیں، ان کے لیے ایک خوف کا منظر ہے۔ تو یقیناً اب یہ لاہور پولیس کے لیے ان جرائم پیشہ افراد کو پکڑنے کے لیے ایک چیلنج ہے، اور چیلنج پورا کرنے کے لیے لاہور پولیس تیار ہے۔ آج کا یہ میسج خواتین سے زیادتی کے حوالے سے ہی میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اس جیسے گنونے کام کو روکنے کے لیے پولیس کو مضبوط ہونا پڑے گا، پولیس کو سخت سزائیں سنانا ہوں گی، اور عدالتوں میں یہ جو بری ہو جاتے ہیں اس کے لیے زیادہ آئی وٹنس کی ضرورت ہے، اور لڑکیوں کو بھی اپنے موقف پر ڈٹے رہنے کی ضرورت ہے، اور جو تفتیشی افسران ہیں جو کرپٹ ہیں ان کو ایک سائڈ پہ کیا جائے، اور جو ایماندار تفتیشی افسران ہیں ان کو تعینات کیا جائے تاکہ لاہور پولیس کا ایک دفعہ سے پھر مورال بلند ہو سکے۔ جب سے ڈی آئی جی آپریشن لاہور آئے ہیں انہوں نے 2-3 جگہوں پہ جا کے میٹنگز بھی کی ہیں اور جرائم کو کنٹرول کرنے کے لیے حکمت عملی بھی تیار کی ہیں۔ تمام ایس پی صاحبان، ڈی ایس پی صاحبان، ایس ایچ او صاحبان کو بھی ہدایات جاری کی گئی ہیں، اور کچھ نئے ایس ایچ اوز کے انٹرویو بھی انہوں نے شروع کیے ہیں کہ جس طرح تیزی سے جرائم بڑھ رہا ہے اس کو روکنے کے لیے منجے ہوئے انسپیکٹروں کی ضرورت ہے۔ بڑے تھانے میں انسپیکٹر اور منجا ہوا انسپیکٹر ضرورت ہے، اسی طرح جو بی کیٹیگری کا تھانہ ہے وہاں پہ بھی اچھے اور تگڑے ایس ایچ او کی ضرورت ہے، اسی طرح سی کیٹیگری کا تھانہ ہے اس حساب سے ان کو تھانے دیے جائیں گے تاکہ وہ تھانے کو سمجھے، جرائم پیشہ پر کڑی نظر رکھیں، اور جو پولیس افسران ہیں اس کو روکنے کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کرے، اور ایسے جرائم پیشہ کو کیفر کردار تک پہنچانے کی ضرورت ہے۔ اگر یہ نہیں پہنچائے جاتے ایسے کیفر کردار تک ملزمان کو تو ظاہر سی بات ہے یہ کیسز بڑھیں گے، خواتین سے اسی طرح زیادتیاں ہوتی رہیں گی، اور اس کو روکنے کے لیے سخت سے سخت سزا دینے کی ضرورت ہے۔ آج کا یہ میسج ہمارا آپ کو یقیناً پسند آیا ہوگا۔ میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا۔ اپنے میزبان مرزا رمضان بیگ کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔